आपने एक बड़ी दिलचस्प मिसाल दे दी है ना अहमद अवैस साहब, आपने कितनी दिलचस्प मिसाल। एक पूरा पैकेज हम लेके ऊपर आ रहे हैं, हम इंडस्ट्रीज के पूरा पैकेज लेके आ रहे हैं। क्लास के प्रिंसिपल को ये नहीं बताया जाता कि किस तरीके से आपने ऑपरेट करना है। लेकिन अहमद साहब, क्लास के प्रिंसिपल को ये नहीं बताया जाता, स्कूल के प्रिंसिपल को, सॉरी क्लास का तो नहीं होता कोई, कि किस तरह से लेकर चलना है, लेकिन रिजल्ट मैटर्स और आउटपुट अच्छा होगा, वो यही फरमा रहे हैं। तो आप अच्छे आउटपुट के लिए क्या आप कोशा नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, दानियाल साहब ने जिस अंदाज में ये सारा एक माजी का किस्सा सुनाया है, सिवाय इसके कि ये कहा जाए इनके मुतालिक कि ये अच्छे जो होते थे ना कि ज़माने में किस्सा गो होते थे, ये किस्सा गोई का फ़न शायद कुछ सीख चुके हैं, वरना सारी बातें इन्होंने फैब्रिकेटेड और गलत की हैं। मैं आपको ये बताऊं, 2021 के अंदर, जिसको ये कह रहे हैं कि दिवालिया निकल रहा था, बुरे हाल हो रहे थे, 2021 में पाकिस्तान का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व थे वो एवर हाईएस्ट थे पाकिस्तान की तारीख में, अभी आज तक भी इतने नहीं हुए। तो वो टचिंग 28 बिलियन डॉलर 2021 के अंदर पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स 2021 के अंदर एवर हाईएस्ट 37 बिलियन डॉलर। ये चेक कर लें जो ये बात कर रहे हैं। और उसके बाद ये आके जिस वक्त आके ये हुकूमत ले रहे हैं 22 में, और हुकूमत लेने के बाद आप देखिए कि एक साल के अंदर, जैसे अभी जुबैर साहब ने भी ये बात बताई है आपको, और जो हकीकत भी है, एक साल में इंसान अगर खाने भी लगे तो मेरे ख्याल में वो हजम नहीं कर सकता। इतनी बड़ी 15 बिलियन डॉलर से ये ले रहे हैं। और जिस वक्त ये पीडीएम 2023 के अंदर वो इनके पास 2 बिलियन से भी कम रह गए थे, बाकी वो कहाँ गए पैसे? लूट में था। जो बाजार लूट का, ये कहते हैं ना कि ये दुनिया में मशहूर था कि पाकिस्तान जो है वो एक दहशतगर्द मुल्क है। उसके बाद दहशतगर्द हुकूमत आ गई, जिसने अनइलेक्टेड होने के बावजूद उसने ऐसा कब्जा किया, और पीछे एक एस्टेब्लिशमेंट थी और ये हुकूमत थी, कोई रोकने वाला ही कोई नहीं था। मसलन कहने लगे, आए जिस दिन ओथ लिया इन्होंने एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस इलेक्शन के बाद, तो कहने लगा कि मईशत बड़ी ख़राब है, मैं तो जी बिल्कुल बगैर तनख्वाह के काम करूंगा। एक महीने के बाद बड़ा शोर पड़ गया IPP वालों का कि जनाब ये तो बगैर एक यूनिट बिजली दिए ये अरबों रुपए ले रहे हैं। जब उसकी डिटेल आई सामने तो पता लगा इनके दोनों साहबजादे जो हैं वो अरबों रुपए ले चुके हैं बगैर एक यूनिट बिजली दिए पाकिस्तान से। और उसके बाद उससे पहले आप सुनिए, जब ये PDM के प्राइम मिनिस्टर थे, इन्होंने देखा कि जिस तरह इमरान खान ने वो उस कोविड के ज़माने में गरीब लोगों में पैसे तकसीम किए थे, इन्होंने आटा तकसीम किया। और इन्हीं के अपने नून लीग के एक्स प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी टेलीविजन के ऊपर आकर उन्होंने कहा जी, आटे के हवाले से शहबाज शरीफ साहब ने जो ये आटा बांटा है, आटे का हवाले 10 बिलियन हेरफेर हो गया। ये जो आपने एक जाहिर है, दिस इज आल्सो डायरेक्ट एलिगेशन ऑन प्राइम मिनिस्टर्स फैमिली। दानियाल साहब वैसे नाम में सर हिला रहे थे, मैं खैर उनकी तरफ ले जाऊंगी, बहुत मतलब सीरियस एलिगेशंस हैं। बहुत सारी अभी और हैं, अभी तो आप आई एम श्योर और हैं जी, जी आई एम श्योर और हैं। लगूं तो ये तो लिस्ट बड़ी लंबी है जी, मुझे यकीन है आपके पास यकीनन आपका होमवर्क होगा। ये देखिए, इस वजह से अब आपको मैं बता दूं, एक सिर्फ इतनी बात, सिर्फ यहां से जस्टिफिकेशन समझ आ जाती है कि जुडिशरी को कमजोर और नकारा क्यों किया गया, कि कोई पूछने वाला ना हो कि तुम कितना खा गए हो, ये पैसा कहाँ गया, नेशनल एक्सचेकर से ये गबन कहाँ चला कर गया, पेट इनके भर गए हैं। बहुत अहम आपने, चूंकि कुछ डायरेक्ट पिन पॉइंटेड आपने बातें गिनवाई हैं अहमद अवैस साहब, और वो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। शाहिद खाकान साहब ने उस पर्टिकुलर स्कैंडल पे ये बयान भी दिया था। लेकिन शर्मिला साहिबा, आप चूंकि मैं अब आई कंसिडर यू कि आप यू आर नीदर, यू आर आई थिंक ऑपोजिशन एंड गवर्नमेंट बोथ, राइट? आपको हम इस पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं कि क्या ये बातें दुरुस्त हैं? दानियाल साहब ने भी अभी आपके हवाले से कि मेंशन करते हुए एक पासिंग में एक कमेंट किया कि इसी वजह से मुश्किल फैसले लिए, उस वक्त भी आप लोग भी बतौर इत्तेहादी नाराज हो गए थे और आज भी नाराज हैं इन्हीं मुश्किल कठिन फैसलों से। और अभी भी आई एम श्योर आप पेट्रोल के ऊपर पीपल्स पार्टी ने कई मरतबा तनकीद की है। अभी एक पेट्रोल का फैसला मैंने अभी नहीं बताया आपको, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मैं आती हूँ सर उस पे भी, बिल्कुल हुकूमत ले रही है जी,
جی جی مونا اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو فیصلے حکومت اس وقت بالخصوص لے رہی ہے اور جو ماضی میں چند ایک فیصلے ہوتے آئے ہیں وہ آئیڈیلی پیپلز پارٹی اس کو سپورٹ نہیں کرتی وہ اس وجہ سے کیونکہ یہ براہ راست عوام کو افیکٹ کرتے ہیں. عوام کو کس طریقے سے افیکٹ کرتے ہیں؟ جب آپ ٹیکسیشن کا نیٹ نہیں بڑھاتے اور مزید بوجھ انہی سیلری کلاس پر ڈالتے رہتے ہیں اور ان کو ریلیف نہیں دیتے تو آپ کے ملک میں ایک تو برین ڈرین ہوتا ہے، پروفیشنلز جو ہیں اور جو تنخواہ دار طبقہ ہے وہ پھر باہر اپرچونٹیز دیکھتا ہے، اور یہ وہ پروفیشنل لوگ ہیں جو اپنا گزر بسر کرتے ہیں تنخواہ میں، آئی ٹی پروفیشنلز آ جاتے ہیں، ڈاکٹرز آ جاتے ہیں، انجینئرز آ جاتے ہیں، یہ طبقہ ہے اسکلڈ اینڈ سیمی اسکلڈ لیبر، یہ آپ کے ملک سے جا رہے ہیں. اور یہ شرمیلا صاحب آپ پن پوائنٹڈ چیز بھی فرمائیں کہ آپ کیا کہیں گی کہ یہ کریں کیا اس حالات میں، بیکاز دل سے کہ ہم تو سب کر رہے ہیں جو ہمیں کرنا چاہیے، 2 ہفتے تک ہم نے اس اضافے کو ایبزارب کیا ہے. دیکھیں مونا، آپشنز تو اس وقت بہت لیمیٹڈ ہیں، نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ دیگر ممالک کے لیے، کیونکہ جو سچویشن ہے دیٹ کین اگین ایسکیلیٹ انٹو سم تھنگ مور ڈینجرس اور سم تھنگ وچ کین ایکچولی اسپیرل آؤٹ آف کنٹرول. اور چونکہ حالات اس وقت کوئی بہتری کی جانب جاتے ہوئے نظر تو نہیں آ رہے، کیونکہ پاکستان کوششیں کر رہا ہے، ترکیہ ہے، ایجپٹ ہے، یہ ممالک ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے کوئی میڈیشن ہو جائے، لیکن اس وقت تک کوئی خاطر خواہ ایم شور ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ معاملات بہتری کی جانب جائیں اور ہماری کوششیں بھی یہی ہیں، لیکن ایز آف ٹوڈے ایز وی اسپیک کوئی کچھ سبسٹینشل نہیں ہے، ٹینجیبل درست چیز ہمیں سامنے فرما رہی نظر ہیں آپ. نہیں جی آ رہی. اب جہاں تک بات رہی ہے کہ عوام کو ریلیف کس طریقے سے دیا جائے، دیکھیے ایک تو بہت بڑا جھٹکا لگا جس دن 55 روپے لیٹر بڑھایا گیا راتوں رات. اینڈ آئی ڈونٹ نو وہ ڈیسیشن کیا ہیسٹی ڈیسیشن تھا یا بہت زیادہ تھا، اسٹیگر کر کے شاید کیا جاتا تو بھی تکلیف ہوتی، لیکن شاید اتنی تکلیف نہ ہوتی، کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں یک دم راتوں رات ایک وقت میں اتنا بڑا انکریز ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اور جی جی عوام کو ہائیسٹ بہت بڑا ایور جھٹکا انکریز لگا. ان اے سنگل اور گو، اس یہ کی بات جو صحیح ہے. ان سنگل گو، اور شاید بے شک اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب 2 دفعہ قوم سے خطاب کر چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ جی مجھے کہا گیا کہ مزید پیسے بڑھائیں لیکن میں نہیں بڑھا رہا، لیکن چوائس بھی نہیں ہے ان کے پاس. اگر یہ پیسے بڑھاتے ہیں تو مجھے نہیں پتا کہ یہ عوام کیا کرے گی. آئی ہیو نو آئیڈیا، کیونکہ لوگ کریکٹ، سڑکوں پہ یہ نکل بات آئیں گے. صحیح ہے. اس وقت بھی مونا اگر آپ دیکھیں، اور میرے سارے جتنے مہمان ہیں آپ کے اس بات سے اگری کریں گے کہ لوگوں کے لیے گزر بسر کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. اجیرن ہو اور گیا. یہ جو پیسے 55 روپے لیٹر جو بڑھایا بھی، اس سے پہلے بھی معاملات مشکل تھے، اور اس کے بعد جو اب ایک دور دراز جو امپلیکیشنز اس کے ہوں گے وہ بہت عرصے تک ہوں گے، کیونکہ یہ ایک نہیں ہے کہ آپ نے راتوں رات ایک 55 روپے لیٹر بڑھا دیا، بات وہاں ختم ہو گئی، پیٹرول مہنگا ہو گیا.